اس لیے अहबाब गिरामी सरकार गौसे आजम फरमाते हैं, ओए हाय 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 हाय, बड़ी खूबसूरत बात हजूर सैयदना गौसे आजम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की। ये बस मैं इख्तिताम की तरफ आ गया। हुजूर गौसे आजम फरमाते हैं, सुम्मा क़ाल अली या गौसल आजम, इम्तियाज हुआ कारी साहब, बड़ी खूबसूरत बात। सरकार गौसे आजम फरमाते फिर मुझे मेरे अल्लाह ने कहा, ऐ गौसे आजम, इन्ना ली इबादन सिवल अंबिया वल मुरसलीन, नबियों रसूलों के अलावा मेरे कुछ ऐसे बंदे हैं, सुनिएगा जरा, ये बात होने लगी है, पता नहीं, मैं तो बड़ा ज़ौक़ आ गया मुझे। नबियों रसूलों के अलावा मेरे कुछ बंदे ऐसे हैं, नबी नहीं है वो, रसूल नहीं है, लेकिन मेरे बंदे हैं, ला यत्तालिउ अला अहवालिहिम अहदुम मिन अहलि दुनिया वला अहदुम मिन अहलिल आखिरा, कि उनकी शान क्या है ना दुनिया वाले जानते हैं, ना कौन जानते हैं, उनके अहवाल क्या है, उनकी कैफियत क्या है, ये दुनिया नहीं जानती। अच्छा, दुनिया नहीं जानती तो आखिरत वाले जानते होंगे? फरमा नहीं, उनके अहवाल को आखिरत वाले भी नहीं जानते। और आगे फरमाया, भाई तवज्जो है, ओए मौलाइयों बड़ी बड़ी गल खुदा दी कसमें आउण लगी, हाय हाय, ओए मेरे गौस पाक कोई खुश्क मुल्ला नहीं थे, बड़े मौलाई हुसैनी पंजतनी। आप फरमाते हैं, अल्लाह ने फरमाया ना उनको दुनिया वाले जानते हैं, ना आप सब आखिरत वाले जानते हैं, वला अहदुम मिन अहलिल जन्नत वला अहदुम मिन अहलिन नार, ना जन्नती उनसे वाकिफ है ना दोज़खी उनसे वाकिफ है। नबी रसूल वो नहीं है, लेकिन शानें उनकी इतनी बड़ी है, ना जन्नती उनकी शानों का अंदाजा लगा सके, जन्नती ना दोज़खी उनकी शानों का अंदाजा लगा सके। आगे फरमाया वला मालिकुन वला रिजवानुन, मालिक कहते हैं जो जहन्नम का निगरान फरिश्ता है, रिजवान कहते हैं जो जन्नत का निगरान फरिश्ता है। फरमाया ना तो मालिक उनकी शान समझता है, ना रिजवान जन्नत उनके हवाल से वाकिफ। शान ही उन्होंने एडी वड्डी है, इन्हें माल का रिजवाना तो ऊंचे, ये जन्नत का पहरेदार फरिश्ता नहीं जानता कि उनका मकाम क्या, दोज़ख पे मामूर फरिश्ता नहीं जानता कि उनका मकाम क्या है। आगे फरमाया सुनो, वला जअलतुहुम लिल जन्नति वला लिन नारे वला लिल सवाबे वला लिल अताबे, हाय हाय, वला लिल हूरे, हाय हाय, वला लिल गुलमाने। फरमाया क्योंकि मैंने उनको जन्नत के लिए बनाया ही नहीं, मैंने वो जन्नत के लिए नहीं बनाए, और ना मैंने वो जहन्नम के लिए बनाए, ना वो मैंने सवाब के लिए बनाए, ना वो मैंने अताब के लिए बनाए, ना वो मैंने हूरों के लिए बनाए, ना वो मैंने गुलमानों के लिए बनाए। हाय हाय हाय, भाई सारे लोग कहते हैं मुझे जन्नत मिल जाए, उसमें हूरें होगी, उसमें नहरें होगी, इतना सवाब होगा, इतनी सजा होगी, भाई यही है सारा इस्लाम। अल्लाह फरमाता है वमा जअलतुहुम लिल जन्नति वला लिन नारे, हाय हाय, मैंने वला लिल सवाबे वला लिल अताबे वला लिल हूरे वला लिल गुलमान, मैंने ना उनको जन्नत के लिए तख्लीक किया, ना मैंने उनको जहन्नम के लिए तख्लीक किया, ना मैंने उनको सवाब के लिए तख्लीक किया, ना मैंने उनको अजाब के लिए तख्लीक किया, ना मैंने उनको हूरों के लिए बनाया, ना मैंने गिलमान के लिए बनाया। किन के लिए? और मैं अपने लिए, बस अपने लिए, वो किसी के नहीं है, किसी हूर का उन पर कोई हिस्सा नहीं है, सवाब व अजाब वाला कोई खाता नहीं है, किसका कितना सवाब, किसका कितना, किसको कितनी सजा, किसको कितनी। फरमाया ये उनके बारे में बहस ही नहीं है, ये उनके बारे में बहस है ही नहीं। ऐसे भी बंदे हैं मेरे, ऐ मेरे गौसे आजम। आगे इरशाद फरमाया फतूबा, ऐ मेरे गौस खुशखबरी है उनके लिए। अब ये मेरी और आपकी बात होने लगी, हाय हाय, फरमाया तूबा, खुश खबरी है उनके लिए, लिमन आमन बिहुम, जो उन पर ईमान लाया। हाय हाय हाय, वो नबी नहीं है जो उनको मान गया, जिसने उनकी शानों पर ईमान रखा, जिसने उन पर यकीन रखा। तूबा लहुम, उनके लिए खुशखबरी है, उनके लिए मेरी बारगाह से इनामात हैं, उनके लिए मेरी बारगाह से कर्म नवाजियां हैं। या अल्लाह किन के लिए? फरमाया जो इनको मान गया, जो इन पर ईमान लाया। अच्छा, अब ये कौन है जिन पर ईमान लाते? ईमान तो यहाँ अल्लाह ते हुंदा है, इतना रसूल थे। ये कौन है जो ज़ात रिसालत से इतने जुड़े हुए हैं कि उन पर भी हमने साथ ही ईमान रखना है? तो फरमाया मेरे गौस की आवाज आ रही है, सुनो मैं तुम्हें बताता हूं, एक मिसाल दे के समझ खुद जाना कि वो कौन है। हुजूर गौसे आजम फरमाते हैं, फरमाया व इल्लम यारिफहुम
وہ ان پر ایمان رکھیں اگرچہ انہیں ان کی معرفت نہ ہو، وہ پھر بھی بچ جائیں گے، پھر بھی ان کے لیے خوشخبری ہے۔ بھئی دیکھیں، کسی کو جاننا اور پہچاننا یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں، کہ یہ کس کا بیٹا ہے، یہ اس کا ہے کہ اس کو یہ جانتا ہے، اس کی عادات و خصائل کیا ہے، یہ کیسا ہے، یہ کتنا پڑھا ہے، اس کا علم کتنا ہے، یہ کیسی عادتیں رکھتا ہے، یہ اس کا تعارف ہے، یہ اس کی معرفت ہے۔ اللہ نے فرمایا صرف ان پر ایمان رکھیں کہ یہ بڑی شان والا ہے، بس اتنا ہی، نہ جانے کہ یہ کتنی شان والا ہے، ان کی شان کیا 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 ہے یہ نام بھی پتا ہو تو خیر ہے، منن والا ہوئے بس، ماننے والا ہو، اتنی ان کی شانیں ہیں۔ اور اس کے بعد ارشاد فرمایا ثم قال علی، پھر اتنی باتیں کرنے کے بعد مجھ سے کہا یا غوث الاعظم، اے ولیوں میں بڑے غوث، سن وانت منہم، ان کا تعارف یہ ہے کہ ان میں سے ایک تو ہے، ان میں سے ایک تو ہے، تو جنت کے لیے نہیں ہے، تو جہنم کے لیے نہیں ہے، حوروں کے لیے نہیں ہے، غلمان کے لیے نہیں ہے، عذاب کے لیے نہیں ہے، ثواب کے لیے نہیں ہے، دوزخ کے لیے نہیں ہے، کسی کے لیے بھی نہیں ہے، تو خدا کے لیے ہے، خدا تیرے لیے ہے، تو ان میں سے ایک ہے۔ اور پھر اندازہ کر، ان سے اوپر کی لسٹ کو پڑھ، حضرت مہدی ملیں گے، عسکری ملیں گے، محمد تقی ملیں گے، علی نقی ملیں گے، جناب علی رضا ملیں گے، موسیٰ کاظم ملیں گے، جناب امام جعفر الصادق ملیں گے، باقر ملیں گے، جناب زین العباد ملیں گے، حسین ملیں گے، حسن ملیں گے، علی ملیں گے، اور میں منہم، ان میں سے تو ہے۔ تو غوث کن میں سے؟ غوث حسن میں سے ہے، غوث حسین میں سے ہے، غوث محمد میں سے ہے، غوث سیدہ زہرا میں سے ہے۔ پر میں جب ان میں سے ایک کو دیکھیں گے تو میرا غوث اعظم ہے، جب وانت منہم، وہ اور بھی ہے، نبی نہیں ہے، وہ رسول نہیں ہے، لیکن پھر بھی اتنی شانوں والے ہیں، تو میرے غوث اعظم فرماتے ذرا توجہ کر، جن میں سے میں ایک ہوں اس کی شان یہ ہے، تو جن میں سے ہوں ان کی شان کیا ہو، ان کی شان کیا ہو، سمجھ آئیے؟ یہ بات سمجھ گئے ہو؟ یہ میرے غوث، اس لیے میں نے کہا پڑھنا غوث کو ہے، سمجھنا حسن کو ہے، پڑھنا غوث کو ہے، سمجھنا حسین کو ہے، یہ اس لیے میں نے کہا۔ تو یہ حضور غوث اعظم کا تعارف ہی صحیح نہیں کروایا گیا کہ حضور غوث الاعظم کی تعلیمات کیا ہیں، سرکار غوث اعظم فرماتے کیا ہیں۔ حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ثم قال علی یا غوث الاعظم لا صلاۃ لمن لا معراج لہ عندی، کہ جس کی کوئی نماز نہیں ہے نا، اس کی میری بارگاہ میں معراج بھی